उनके बड़े भाई नवाज शरीफ साहब ने एक तकरीर की, कैसे उनके डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स पे यकीन कर। सियासियों को घस्प किए हुए, इलेक्शन ठीक हुए या नहीं हुए, यहाँ के पॉलिटिकल राइट्स वायलेट हुए। नवाज शरीफ एक्यूजडली आर्मी चीफ और ISI के सरबराह का नाम लेकर उन पे ये इल्जाम धर रहे हैं कि उन्होंने जुडिशरी को इन्फ्लुएंस किया, उन्होंने इलेक्टोरल प्रोसेस को इन्फ्लुएंस किया, और चंद माह कबल आपने एक ऐसी कानून साजी का हिस्सा बने जिसके इमीडिएट बेनिफिशरी वो थे। वो इस कानून में एक छोटी सी तरमीम नहीं ला सकते थे कि इस कानून का इतलाक आने वाले आर्मी चीफ पे होगा, मौजूदा नहीं होगा। गोली बुलेट का सहारा ना लेते, ये भी बैलेट की तरफ आते। बैलेट की तरफ आ इसीलिए नहीं रहे हैं कि इनको पता है कि बैलेट में सपोर्ट बेस इनको मुयसर आनी नहीं है, कि शिकस्त इनका मुकद्दर है। उनके साथ इतनी बड़ी सियासी ज्यादती हुई, उसके पास ईमानी कुव्वत होगी, उसके पास आसमानी रहनुमाई होगी, और वही इस मुल्क का सिकंदर होगा और वही इस मिल्लत का सिकंदर होगा। ये इदारा यकीनन किसी सियासी पार्टी का ना है, ना उसको होना चाहिए। अनवर काकर ने 6 टबके फार्म 47 का सारा भांडा फोड़ रख दिया। तो आए पे देखते हैं वीडियो और फिर बात करते हैं तफसील से। दिहाई में अगवा हुए आज तक उनकी लाश नहीं मिली। हम बच्चे जरूर हैं, लेकिन हमें याद है कि वो इल्जाम FSF पे लगा, जो कि जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो की एक फ्रंट फोर्स थी। फिस्ताइयत के मुजाहरे मौलाना मुफ्ती साहब के साथ और दूसरे अकाबिरीन के साथ जो कुछ असेंबलियों में होता आ रहा था, उसकी याद दहानी कराऊंगा तो शायद तल्खी पड़े, लेकिन सीखना जरूर चाहिए। हमें इन अमाल से फ्यूचर में अवॉइड करना चाहिए। देखिए, मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने एक तकरीर की। मैं बहैसियत एक शहरी, बहैसियत एक वोटर, बहैसियत एक सिटीजन, बहैसियत एक पॉलिटिकल वर्कर कैसे उनके डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स पे यकीन करूं, जब वो एक्यूजडली आर्मी चीफ और ISI के सरबराह का नाम लेकर उन पे ये इल्जाम धर रहे हैं कि उन्होंने जुडिशरी को इन्फ्लुएंस किया, उन्होंने इलेक्टोरल प्रोसेस को इन्फ्लुएंस किया, और चंद माह कबल आपने एक ऐसी कानून साजी का हिस्सा बने जिसके इमीडिएट बेनिफिशरी वो थे। यकीनन मैंने उनका मौकफ ये भी सुना, बहुत सारे दोस्तों का उनका, कि उन्होंने एक एग्जीक्यूटिव के उसूल के लिए उस कानून साजी की हमायत की थी। क्या जो शख्स या जो पार्टी ये समझती है वो इस कानून में एक छोटी सी तरमीम नहीं ला सकते थे कि इस कानून का इतलाक आने वाले आर्मी चीफ पे होगा, मौजूदा नहीं होगा। मिन्नो अन उसको तस्लीम किया गया, और फिर चंद माह कबल और एक डाइसेंटिंग वोट भी किसी नेशनल असेंबली के या सेनेट के मेंबरान का नहीं आया। अगर वाकई ये डेमोक्रेटिक स्पिरिट्स के तहत थी तो कोई एक फर्द एक इख्तिलाफी नोट रिकॉर्ड पे लेकर आता कि जी मेरी नजर में ये कानून दुरुस्त नहीं, इसको इस अंदाज में नहीं होना चाहिए था, नहीं हुआ। ये प्रिज्यूम्ड एक्सपेक्टेशन थी कि वो ताकत का सरचश्मा है और वो शायद हमें इजी एग्जिट रूट दे देंगे, ये भूलते हुए कि अब यहां पर एग्जिट या रिलैक्सेशन अगर किसी को मिलेगी तो वो कवानीन के तहत मिलेगी, वो किसी इदारे की वजह से नहीं मिलेगी, वो किसी फर्द की वजह से नहीं मिलेगी। माजी में शायद होता आ रहा, लेकिन अब इस पाकिस्तान में उसकी गुंजाइश कम है। बार बार यहां पे इस फ्लोर पे इदारों को धमकी आमेज लहजे में जो गुफ्तगू की जा रही है, असल में उनको डराया नहीं जा रहा, उनको पैगाम रसानी ये की जा रही है जो हम तजर्बाकार टीम है जिन्होंने जब डायरेक्ट इंटरवेंशन इन इदारों की थी, LFO के तहत 27वीं तरमीम में जिस तरह आपका साथ दिया, फिर जब जनाब मुशर्रफ साहब ने दोबारा सदारती इलेक्शन लड़ने का इरादा किया, उसमें जिस तरह की उनकी फैसिलिटेशन की गई, ये होता है तरीक़ेकार आपकी सपोर्ट का, आप हमें आजमाएं। ये भूलते हुए कि ये इदारा यकीनन किसी सियासी पार्टी का ना है, ना उसको होना चाहिए, लेकिन ये इस इदारे की गैर आईनी है और अनकॉन्स्टिट्यूशनल इंटरवेंशन की तरफ राग़िब कर रहा है। इसको मैं कंडेमनेशन करता हूं
اور کسی بھی طور پہ کل کو اگر حکومت پیپلز پارٹی کی ہوتی ہے یا کسی اور جماعت کی ہوتی ہے، اس وقت کی حکومت کی ایگزیکٹو برانچ پر یہ فرض ہے کہ اس کے تمام آرگنز اس کی سپورٹ کریں. جناب چیئرمین، دو اپروچز ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں سویلین سپرمیسی ہو. سویلین سپرمیسی اس ملک میں اس وقت قائم ہوگی جب سویلین انسٹیٹیوشن اسٹرینتھن ہوں گے، جب یہاں کی پولیس اسٹرینتھن ہوگی، وہ ڈی پولیٹیسائز ہوگی، وابدہ درست ہوگا، ریلوے درست ہوگا، باقی تمام جتنے ادارے ہیں وہ اپنی فنکشن کریں گے، این ڈی ایم اے درست ہوگی. یہ خوش فہمی ہے. ایسی صورتحال میں یہ ملک کیاس کی طرف جائے گا، ڈس آرڈر کی طرف جائے گا. ہم انہیں کہتے ہیں آئیں بیٹھیں نیشنل ڈائیلاگ کریں. رستہ سویلین سپرمیسی کا یہ ہے کہ ہم مل کے اس پارلیمان کو مضبوط کرتے ہیں، سویلین اداروں کو مضبوط کرتے ہیں، اور اس ادارتی انسٹیٹیوشنل اسٹرینتھ میں وقت کے ساتھ ہر ادارہ اپنی اپنی جگہ پہ جا کر اپنا نارمل فنکشن کرے گا. لیکن اگر کانکر کرنے کا کسی کی نیت ہے، فتح کرنے کی نیت ہے، تو پھر میں بھی اس فلور سے بہت ادب کے ساتھ یہ دعویٰ کرتا چلوں کہ شکست ان کا مقدر ہے. فتح نہیں ہو سکتا، کانکر نہیں ہو سکتا. تمام اداروں کو لیڈ کیا جاتا ہے، اور لیڈ کرنے کے لیے آپ کے پاس دو پری ریکویزٹ ہونے چاہیے. ایک ہے کیریکٹر اور دوسرا ہے ویژن. یہ جس کے پاس بھی ہوگا اس کے پاس ایمانی قوت ہوگی، اس کے پاس آسمانی رہنمائی ہوگی، اور وہی اس ملک کا سکندر ہوگا اور وہی اس ملت کا سکندر ہوگا. دیکھیں نا کاکڑ صاحب کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں. ابھی دیکھیں جب کرسی پہ نہیں بیٹھے تو کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں. جیسے کرسی بیٹھے ہوئے تھے تب ان کو نہ قانون کا احترام تھا، نہ ادارے اپنے حدود میں کام کریں گے یہی بات کرتے تھے، نہ اخلاقیات نہ اصول کچھ بھی یاد نہیں تھا. تب تو جنگل کا قانون چل رہا تھا، جنگل کا بادشاہ جو کہتا تھا وہی ہو رہا تھا. عمران خان نے جو کہا ہوا تھا کہ جنگل کا بادشاہ یہاں بیٹھا ہوا ہے اس کی مرضی چلتی ہے. یہ پاکستان چل رہا ہے جنگل کے بادشاہ کی مرضی کے ساتھ اور جنگل کے قانون کے ساتھ. یہاں پاکستان کا آئین، پاکستان قانون کہیں بھی نہیں ہے، کہیں ہے بھی صحیح تو سو رہا ہوگا. لیکن کاکڑ صاحب دیکھیں کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں، منہ سے پھول برس رہے ہیں. اتنی اچھی باتیں میں نے نہیں سنی کاکڑ صاحب کبھی. دیکھیں بیبی، ایک بار میں سمجھتا ہوں کہ جب کرسی بیٹھیں کرسی مل جاتی ہے پھر پتہ نہیں کیوں فرعون بن جاتے ہیں. پھر ان کو کوئی قانون کا احترام نہیں ہوتا، کوئی اصول یاد نہیں ہوتے، اخلاقیات کچھ بھی یاد نہیں ہوتا. جب یہ کاکڑ صاحب کرسی بیٹھے ہوئے تھے نگران وزیر اعظم تھے ہمارے پاکستان کے، تب ہم نے دیکھا ہے پاکستان میں کیا چل رہا تھا. جنگل کا یہاں پہ قانون چل رہا تھا، جنگل کا بادشاہ جو کہتا تھا وہی ہو رہا تھا. یہاں پہ جنگل کا ناچ چل رہا تھا. ہاں ڈونگوں کے گرم داخلے ہونا، بغیر ایف آئی آر کے، بغیر کسی وارنٹ کے نقاب پر لوگ آتے تھے اٹھا کر لے جاتے تھے. ہاں عمران خان کو بھی اٹھا کر لے گئے اسی کے دور میں، اور بھی کافی واقعے ہوئے. اس ٹائم تو کوئی بھی ان کو بات جان نہیں آئی کہ اخلاق کیا بھی ہوتے ہیں، اصول بھی ہوتے ہیں، قانون کا احترام بھی ہوتا ہے.